बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक ताज़ा और बड़ी ख़बरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान ने पूरे मुल्क के अंदर जंगी मशक़ें शुरू कर दी हैं। अफ़गानिस्तान के पूरे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ सूबों के अंदर मुख्तलिफ शहरों के अंदर तालिबान जंगी मशक़ें शुरू किए हुए हैं, जिसमें अमेरिका से हासिल किया गया माल गनीमत में जो असलहा है वो भी इस्तेमाल किया जा रहा है। तालिबान की फ़ौज और तालिबान के मुजाहिदीन पहली मरतबा एलानिया तौर पर अमेरिका के जंगी टैंकों के साथ है, अमेरिका के जंगी हेलीकॉप्टर्स के साथ है, अमेरिका के जंगी जहाज़ों के साथ है, अफ़गानिस्तान भर के अंदर जंगी मशक़ें कर रहे हैं। नाज़रीन आप जानते हैं अफ़गान तालिबान के वज़ीर दिफ़ा हैं मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद, जो तालिबान के बानी मुल्ला उमर मुजाहिद रहमहुल्लाह के बेटे हैं। वो पूरे मुल्क से मुख्तलिफ सूबों से मुख्तलिफ शहरों से नौजवानों को फ़ौज के अंदर भर्ती कर रहे हैं और एक अज़ीमुश्शान लश्कर तैयार कर रहे हैं, जिसके बारे में मुख्तलिफ आलमी मुफक्किरीन की माहिरीन की राय है कि वो अज़ीमुश्शान खुरासान ही का लश्कर तैयार कर रहे हैं। अफ़गानिस्तान के अंदर अब तक के मुख्तलिफ सूबों से तकरीबन 80,000 नौजवान तालिबान की सफ़ों में शामिल हुए हैं, तालिबान की फ़ौज में भर्ती हुए हैं। जहां मुख्तलिफ सूबों के अंदर नई फ़ौज की तैयारी का सिलसिला जारी है, अब वहीं पर तालिबान ने मुख्तलिफ शहरों के अंदर मुख्तलिफ सूबों के अंदर जंगी मशक़ें भी शुरू कर दी हैं। अफ़गानिस्तान के शुमाल में तालिबान को बगावत का ख़दशा है। अफ़गानिस्तान के शुमाली सूबों से शुमाली जो मुल्क हैं, पड़ोसी मुल्क हैं, वहाँ से बाग़ियों के हमलों का ख़तरा है। तो इस वजह से सबसे ज़्यादा जंगी मशक़ें अफ़गान तालिबान सबसे ज़्यादा फ़ौजियों की तैयारी और भर्तियाँ भी शुमाल ही से कर रहे हैं। अब जो हमारे पास ताज़ा तरीन ख़बरें सामने आ रही हैं, इस वक्त आप हमारी स्क्रीन पर यह वीडियो भी देख रहे हैं जो अफ़गानिस्तान के ताज़ा तरीन मनाजिर की है, जिसमें देखा जा सकता है कि अफ़गान तालिबान जंगी मशक़ें कर रहे हैं और इन जंगी मशक़ों के अंदर टैंकों का इस्तेमाल हो रहा है। ये वो टैंक हैं जो अमेरिका से तालिबान ने माल गनीमत के तौर पर हासिल किए थे, और जंगी जहाज़ भी हैं, जंगी हेलीकॉप्टर्स भी हैं। ये वो जंगी हेलीकॉप्टर्स हैं जो अमेरिका से माल गनीमत में तालिबान को मिले थे। अफ़गान तालिबान के वज़ीर दिफ़ा मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद ने फ़ौज को ऑर्डर कर रखा है कि हर वक्त अलर्ट रहा जाए, हर वक्त तैयार रहा जाए, क्योंकि दुश्मन किसी भी वक्त हमला कर सकता है, क्योंकि दुश्मन किसी भी वक्त नुकसान पहुंचा सकता है। तो यूं नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान की सरहदें महफूज हो रही हैं। अफ़गानिस्तान की सरहदों पर तालिबान की पेशकदमी और तालिबान की मूवमेंट बढ़ रही है। यही वजह नाज़रीन काम ताजिकिस्तान के सदर ने तालिबान पर इल्ज़ाम भी लगाया था कि तालिबान ताजिकिस्तान की सरहदों पर फ़ौजों को लगा रहे हैं और फ़ौजों को बढ़ा रहे हैं, जिससे ताजिकिस्तान को ख़तरा है। लेकिन तालिबान कहते हैं कि बागी या दुश्मन उसका कोई अंदाज़ा नहीं है कि वो किसी भी वक्त हमला कर सकता है, लिहाजा हम अपनी तैयारी के लिए इस तरह के इक़दाम कर रहे हैं और एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं। तो मजमूई तौर पर अफ़गानिस्तान अमन व अमान के हवाले से बेहतर हो रहा है। सिक्योरिटी के मामलात अच्छे हो रहे हैं, इंतज़ामी मामलात अच्छे हो रहे हैं और तालिबान की फ़ौज उसमें इजाफा हो रहा है। तालिबान की सरहदें महफूज हो रही हैं। अफ़गान तालिबान कहते हैं कि अफ़गानिस्तान पर आइंदा कोई भी दुश्मन और जारे हमला ना कर सके, इसलिए ये हमारी तैयारियां जारी हैं और इसलिए हम अमेरिका को, यूरोप को और दुनिया के हर मुल्क को पैगाम देते हैं कि अमन के साथ मसावी ताल्लुकात रखेंगे। अगर कोई रखना चाहे तो रखे, लेकिन बदमाशी, डिक्टेशन और जारियत और प्रेशर कबूल नहीं करेंगे। नाज़रीन हम बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से कुछ दीगर खबरों की। एक बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि अमेरिका ने अफ़गानिस्तान के अंदर बैंकों को इमदादी रकूम ट्रांसफ़र करने की, मुंतकिल करने की इजाज़त दे दी है। अफ़गानिस्तान के अंदर भूख की वजह से, गुर्बत की वजह से, बेरोज़गारी की वजह से मसाइल बढ़ रहे हैं। $9.5 अरब के अमेरिका ने असासे मुंजमद कर रखे हैं। इनकी बहाली के लिए अफ़गानिस्तान भर के अंदर एहतजाज भी हो रहा है। रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि भूख और बेरोज़गारी और कहत साली का सुनामी अफ़गानिस्तान के अंदर आया हुआ है, लिहाजा अफ़गानिस्तान की मदद करना ज़रूरी है। तालिबान ने मुतालबा किया है कि हमारे असासे बहाल किए जाएँ, हमारे ऊपर लगी पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ और अफ़गानिस्तान के लोगों को आज़ादाना तिजारत करने की इजाज़त दी जाए। दूसरी तरफ नाज़रीन खबरें सामने आ रही हैं कि चाइना के तालिबान के साथ ताल्लुकात में इजाफा हो रहा है। चीनी सफ़ीर जो काबुल के अंदर चीन की जानिब से
چین کے سفیر ہیں، انہوں نے طالبان کے وزیر خارجہ، افغانستان کے وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی سے ملاقات کی ہے اور چین اور افغانستان کے باہمی تعلقات پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ رپورٹس یہ بتا رہی ہیں، طالبان کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جلد طالبان کا ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن چائنا کا وزٹ کرنے جا رہا ہے، جس میں چین اور طالبان کے درمیان مختلف نوعیت کے معاہدے ہونے ہیں۔ آپ جانتے ہیں افغانستان کے اندر افغان طالبان کے ساتھ چائنا کے تعلقات پچھلے 5-6 مہینوں سے مستحکم ہوئے ہیں۔ چائنا افغان طالبان کا واحد ایسا پڑوسی ملک ہے اور ایسا اتحادی ملک ہے جو امریکہ کے مقابلے میں، یورپ کے مقابلے میں طالبان کو سپورٹ کر رہا ہے، یہاں تک کہ اب تک کئی ملین ڈالر کی امداد بھی چائنا نے افغان طالبان کو دی ہے، اور افغانستان کے اندر مختلف جو ٹھیکے ہیں یا مختلف جو پروجیکٹ ہیں وہ بھی چائنا نے شروع کر دیے ہیں، اور افغانستان کے ساتھ چائنا کی تجارت بھی شروع ہو چکی ہے، اور افغانستان کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ چائنا کے لیے جا رہی ہیں، جس سے افغانستان کی اکانومی کو فائدہ ہو رہا ہے۔ چینی سفیر نے کہا ہے کہ طالبان کی مشکلات کو دور کیا جائے گا، افغان لوگوں کی ضرورت مندوں کی مدد کی جائے گی۔ چینی قیادت طالبان کے ساتھ رابطے میں ہے اور افغانستان کے اندر اربوں ڈالر کے معاہدے کر کے افغانستان اور چین کی دوستی کو مزید مضبوط اور مستحکم کرے گی۔ آپ جانتے ہیں پاکستان بھی چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر چین کی سرمایہ کاری ہو، پاکستان کا سی پیک منصوبہ افغانستان کے ساتھ جڑ جائے اور افغانستان پاکستان کے سی پیک منصوبے میں اور گواد رپورٹ میں شامل ہو جائے۔ ناظرین اب بات کر لیتے ہیں افغانستان کے حوالے سے کچھ دیگر خبروں کی۔ ایک بڑی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ یورپی ممالک کے کچھ ممبران نے، یورپی پارلیمنٹ کے کچھ ممبران نے مطالبہ کیا ہے کہ یورپ اور امریکہ طالبان کو اس وقت تک تسلیم نہ کریں، طالبان کی حکومت کے ساتھ اس وقت تک رابطے نہ رکھیں جب تک کہ طالبان اپنی حکومت میں خواتین کو نوکریاں نہ دے دیں، اپنی حکومت میں طالبان شامل نہ کر لیں خواتین کو، اور خواتین پر لگی پابندیاں ختم نہ کر لیں۔ افغان طالبان نے اس پر رد عمل دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ محض پروپیگنڈا ہے اور الزام ہے کہ طالبان خواتین پر تشدد اور ظلم کرتے ہیں، خواتین کو ان کے جائز حقوق دیے جا رہے ہیں، لیکن خواتین کے حقوق کی جو تعریف یورپ اور مغرب کرتا ہے وہ تعریف خود یورپ کے ہاں ہی معتبر نہیں ہے، تو ہم پر پھر کیسا اعتراض ہے؟ اب افغان طالبان پر الزام ہے کہ وہ اپنی حکومت میں ماضی کے جو حکمران ہیں ان کو شامل کریں۔ کیا یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر بھی ماضی کے حکمرانوں کو موجودہ حکومتیں اپنے ساتھ شامل کرتی ہیں؟ یقیناً نہیں کرتی، تو پھر طالبان پر یہ پریشر اور الزام کیوں ہے؟ افغان طالبان نے کہا ہے کہ امریکہ کو، یورپ کو بغیر کسی پریشر کے اور دھمکی کے طالبان کے ساتھ تعلقات رکھنے چاہیے۔ ہم امریکہ کے ساتھ، یورپ کے ساتھ تعلقات مساوی سطح پر رکھنا چاہتے ہیں۔ خواتین کے حقوق ہیں، بچیوں کے حقوق ہیں، اور اسی طرح سے اقلیتوں کے حقوق ہیں، اور تمام برادری اس حکومت کے اندر شامل ہیں، لہٰذا اس طرح کا پروپیگنڈا بند کر دینا چاہیے۔ دوسری طرف سے افغانستان سے خبر یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ طالبان نے حامد کرزئی جو سابق افغانستان کے صدر رہے ہیں، عبداللہ جو افغانستان کے سابق صدر اور عہدیدار رہے ہیں، ان پر بیرونی دوروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے، جسے طالبان نے مسترد کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ رپورٹ من گھڑت ہے۔ حامد کرزئی، عبداللہ اور دیگر جو سابق حکمران ہیں جنہوں نے طالبان کے سامنے سرنڈر کر رکھا ہے، ان کو معافی ہے، وہ ہر جگہ پر سفر کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف سے ناظرین خبریں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ طالبان کا داعش اور باغیوں کے خلاف آپریشن کامیابی سے جاری ہے۔ گزشتہ روز طالبان کی کئی بڑی کارروائیاں شمال کے اندر ہوئی ہیں، جس کے اندر داعش اور دیگر باغیوں کے گروہوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور کئی مارے بھی گئے ہیں۔ ساتھ ساتھ ناظرین پاکستان کے اندر بلوچستان میں جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا، جس میں نوشکی اور پنجگور کے اندر پاکستان کے 7 جوان شہید ہوئے، اس پر افغان طالبان کی جانب سے اظہار تشویش کیا گیا ہے اور شہادتوں پر تعزیت کا اظہار کیا گیا ہے۔ افغان طالبان نے کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ رابطے میں ہیں، پاکستان کا امن افغانستان کا امن ہے، پاکستان کے اوپر ہونے والے حملوں کی مذمت کرتے ہیں، اور پاکستان کو جو بھی تعاون درکار ہوگا افغان طالبان دینے کے لیے تیار ہیں۔ اطلاعات ہیں کہ پاکستان نے افغان طالبان کے ساتھ بات چیت شروع کر رکھی ہے کہ ان کی سرزمین سے بھارت کے ہینڈلر ہیں جو افغانستان سے پاکستان پر حملے کروانے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، اور افغانستان کے اندر جو چھپے ہوئے دہشت گرد ہیں ان کا طالبان خاتمہ کریں۔ بہرحال ناظرین یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر نشر کریں تاکہ لوگ معلومات اور حقائق حاصل کر سکیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا دوسرا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی فالو کریں، وہاں پر آپ کو دنیا بھر سے 10 بڑی خبروں کا مفید اور معلوماتی سلسلہ دیکھنے کو ملے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔